अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बार बार दिल में ख्याल आता है तहज्जुद की नमाज पढ़ने का। बार बार दिल में शौक़ पैदा होता है कि तहज्जुद की नमाज पढ़ेंगे, लेकिन सुबह के वक़्त में उठा नहीं जाता है या फिर हमारी नींद नहीं खुलती है। तो आइए आज मैं आपको 8 वो तरीक़े बताने जा रहा हूँ जो बहुत आसान है और इन पर अमल करने के बाद अल्लाह तबारक व ताला आपको तहज्जुद के लिए बेदार कर देगा। अल्लाह तबारक व ताला आपको तहज्जुद के लिए उठा देगा, जो बहुत आसान है, हर औरत और हर शख्स कर सकता है, किसी के लिए कोई मुश्किल नहीं है। आइए सबसे पहली चीज़ और सबसे पहला अमल क्या है कि रोज़ाना इशा की नमाज के बाद जब हम इशा की नमाज से फारिग हो जाए, सुन्नतों से फारिग हो जाए, तो अल्लाह का जिक्र करे थोड़ी देर। चाहे हम जो सी भी तस्बीह पढ़े, चाहे हम तस्बीह फ़ातिमा पढ़े या दुरूद शरीफ पढ़े या इस्तिग़फ़ार पढ़े, कुछ दिन इशा की नमाज के बाद जिक्र करने की आदत बनाएं। आप कुछ दिन के बाद देखोगे कि अल्लाह तबारक व ताला आपको अपने फज़ल व करम से सुबह तहज्जुद के लिए बेदार कर देगा। तो पहला अमल क्या हुआ कि रोज़ाना इशा की नमाज के बाद थोड़ी देर, जितनी देर आप जिक्र कर सकते हैं, चाहे 10 मिनट, चाहे 15 मिनट, चाहे 5 मिनट, लेकिन रोज़ाना अपना एक छोटा सा मामूल बना ले। नंबर 2 कि सोने से 2-4 घंटे पहले खाने से फारिग हो जाया करें। आजकल क्या होता है कि इशा की नमाज पढ़ने के बाद खाने का मामूल है, तो कहीं कहीं तो लोग 10, 11 और 12 बजे खाने का मामूल अपना बना रखा है। ये कई जगहों पर आप देखेंगे। तो उस वक़्त होता क्या है कि जब हम खाना खाने के बाद फ़ौरन सो जाते हैं तो हमारा मैदा भरा होता है और फिर ये इंसान को और दिल को जो है बड़ा सुस्त कर देता है। इसलिए फिर तहज्जुद की नमाज या तहज्जुद में उठना बड़ा मुश्किल होता है। तो मगरिब के नमाज के बाद फ़ौरन खाना खाने का एहतिमाम कर लिया जाए, खाने से फारिग हो लिया जाए, ताकि मैदा बिल्कुल हमारा साफ़ हो जाए और हमारा दिल और हमारा जिस्म सुस्त ना हो। ये 2 चीज़ें हो गई। नंबर 3 कि ऐसी हालत में न सोए कि जब हम जुनूबी हो या नापाकी की हालत में ना हो, यानी जब हमारा बदन नापाक हो या फिर हमारे बदन पर कोई नापाकी लगी हुई हो, ऐसी हालत में हम न सोए। इसलिए कि जो शख्स नापाक होता है फरिश्ते उसके पास में नहीं आते। तो इंसान का फरिश्तों से यानी पाकी से जो है बड़ा एक ख़ास और गहरा ताल्लुक़ होता है। जो शख्स पाकी के साथ रहता है, सफाई के साथ रहता है, तहारत के साथ रहता है, फरिश्ते उसके पास उसके हिफाजत के लिए रहते हैं। और जो ज़िक्र अज़कार करके सोता है, पूरी रात फरिश्ते उसकी हिफाजत करते हैं। तो वो शख्स कि जो पाकी के साथ रात में सोता है, फरिश्ते भी उसकी हिफाजत करते हैं और अल्लाह तबारक व ताला उसके लिए तहज्जुद में उठना आसान कर देता है। चौथा अमल क्या है? ये बिल्कुल आसान और बिल्कुल हर आदमी हर शख्स कर सकता है, कोई मुश्किल नहीं है। इसी तरीके से चौथा अमल है कि हमारा जो बिस्तर है वो पाक हो। देखिए, इंसान की जो रूहानियत है, इंसान का जो ताल्लुक़, दिल का जो ताल्लुक़ है, उसका जो है रूहानियत से और इसी तरीके से जो चीज़ें पहनता है, इस्तेमाल करता है, इन तमाम चीज़ों का उससे बड़ा गहरा ताल्लुक़ होता है। जब हमारा बिस्तर नापाक है तो फिर हमारा दिल भी वैसा ही होगा। इसलिए कोशिश ये करें कि हमारा बिस्तर भी पाक हो, हमारे कपड़े भी पाक हो और हमारा बदन भी पाक हो, क्योंकि जब ये सारी चीज़ें पाक होगी तो अल्लाह तबारक व ताला हमारे दिल को भी पाक कर देगा और फिर हमारे लिए तहज्जुद में उठना भी आसान होगा। ये सारी चीज़ें वो है कि जो इंसान की तबीयत को और इंसान की रूहानियत को ताकत देती है, और जिनकी रूहानियत मजबूत होती है उनके लिए तहज्जुद में उठना भी आसान होता है। अल्लाह उनको सुबह के वक़्त में बेदार कर देता है। 5वीं चीज़ कौन सी है कि सोने से पहले ये देख लेना चाहिए कि मेरे दिल में किसी के बारे में कीना, बुग़्ज़, अदावत या दुश्मनी या हसद तो नहीं है, यानी कि मेरे दिल में किसी की बुराई तो नहीं है, या मेरे दिल में किसी के बारे में कीना तो नहीं है कि फ़लाना शख्स वैसा है, फ़लाना वैसा है, फ़लाना वो है। इन सारी चीज़ों से
اپنے دل کو پاک کر لیا جائے کہ میں نے سب کو معاف کر دیا ہے، میرے دل میں کسی کے بارے میں کوئی بدگمانی نہیں ہے، میرے دل میں کسی کے بارے میں کوئی بھی جو ہے ایسا خیال یا ایسی بات نہیں ہے کہ جو میرے دل کو جو ہے ملوث کرتی ہے برائیوں کی طرف۔ تو دل کو پاک کر لیا جائے۔ جب دل پاک ہوگا ہمارا تو ہمارا دل خود بخود اللہ کی طرف متوجہ ہوگا، اس لیے اپنے دل کو پاک اور صاف رکھنے کی ضرورت ہے۔ اسی طریقے سے جو ہے جب سوئے تو باوضو ہو کر سونے کی کوشش کرے۔ دیکھیے جب انسان رات میں جب سوئے تو وضو کر لیا جائے، اگر وضو ہے تو دوبارہ سے وضو کر لیا جائے، بہت آسان ہے، کوئی مشکل عمل نہیں ہے، بہت آسان ہے، وضو کر کے سویا جائے۔ کیونکہ اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ جب وضو کر لیا جاتا ہے تو وضو کر لینے کے بعد انسان کے بدن کے اندر ایک خاص قسم کی جو ہے چستی آتی ہے، ایک خاص قسم کا جو ایک نشاط پیدا ہوتا ہے، اور جب نشاط کے حالت میں، چستی کی حالت میں، سست نہیں بلکہ چست ہو کر جب رات میں سوئے گا تو صبح بھی اسی حالت میں اٹھے گا، اور جیسے ہی اٹھے گا تو ایک دم نشاط رہے گا، ایک خاص قسم کے نشاط اس کے اندر پائی جائے گی۔ اگر آپ کو یقین نہ ہو تو کچھ دن باوضو ہو کر کے سوئیے گا، اور پھر آپ کو مزہ نہ آئے تو کہنا، آپ کو مزہ نہ آئے تو پھر کہنا کہ وضو کر کے سونے کے اندر کتنا مزہ، کتنا لطف، اور صبح اٹھنے کے بعد کتنا آدمی کا دل حشاش بشاش ہوتا ہے، کتنا خوش ہوتا ہے، اس کی طبیعت میں ایک خاص قسم کی نشاط پیدا ہو جاتی ہے۔ تو اس چیز کا خاص ہمیں خیال کرنے کی کوشش کرنا ہے، آسان عمل ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ اسی طریقے سے جو ہے ذکر و اذکار کرتا رہے۔ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا یہ انسان کو اللہ سے بہت قریب کر دیتا ہے۔ تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ انسان سے قریب ہوتا ہے اور انسان اللہ سے قریب ہوتا ہے، بندہ مومن اللہ سے قریب ہوتا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کو اپنی طرف بلاتے ہیں، بندے کا دل اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اور ہر وقت اس کا دل اللہ کے ذکر میں، اللہ کی یاد میں رہتا ہے، اس کے دل میں اللہ کا استحضار رہتا ہے، تو صبح اس کے لیے اٹھنا اللہ تبارک و تعالیٰ آسان کر دیتا ہے۔ اور سب سے آخر میں کہ ہم رات میں جب سوئے تو پختہ ارادہ کر کے سوئے کہ اے اللہ مجھے صبح میں جو ہے تہجد کی نماز پڑھنے کے لیے اٹھنا ہے۔ اور جب کوئی شخص اپنے دل سے کوئی بات اور اپنے نفس سے کوئی بات دل ٹھوک کر کے کہتا ہے، مضبوطی کے ساتھ کہتا ہے کہ مجھے صبح میں اٹھنا ہے، اپنے دل سے اور اپنے نفس سے یہ بات کہتا ہے کہ مجھے صبح تہجد کی نماز پڑھنا ہے اور اٹھنا ہے، تو یقین جانیے کہ صبح کے وقت میں اس کی نیند ضرور کھلے گی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے اٹھنا آسان کر دے گا۔ تو یہ 8 چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، بہت آسان ہے، ہر شخص ان چیزوں پر عمل کر سکتا ہے۔ اگر ساری چیزوں پر ہم عمل نہیں کر سکتے کوئی بات نہیں، ان میں سے 2-4 چیزوں پر عمل کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ رات میں ذکر کر لیا جائے، اور اسی طریقے سے اپنے بستر کو اور اپنے آپ کو پاک رکھنے کی کوشش کریں، اپنے دل سے کینہ، بغض، عداوت، دشمنی نکال دیجیے، اور اسی طریقے سے ذکر و اذکار کرتا رہے۔ یہ نہیں کر سکتا کوئی بات نہیں، لیکن رات میں تہجد کی نماز پڑھنے کا پختہ ارادہ کر کے سوئے۔ اگر آپ 2-4 چیزوں پر بھی عمل کر لوگے، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو تہجد کے لیے بیدار کر دے گا۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔